बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर तारिक नियाज़ी और आज का हमारा टॉपिक है हीट स्ट्रोक, यानी जिसको हम आमतौर पे बोलते हैं लू लगना। हमारे पाकिस्तान में मई और जून के दो ऐसे महीने हैं जिसमें बहुत शदीद गर्मी पड़ती है, टम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, धूप बहुत ज़्यादा होती है और हवा में नमी ना होने के बराबर होती है। हवा बहुत ज़्यादा खुश्क और गर्म होती है। तो इस खुश्क और गर्म हवा के, शदीद धूप के और ये जो शदीद गर्मी होती है, इसके हमारे जिस्म पर बहुत ही मुज़र असरात होते हैं। इसमें जो सबसे ख़तरनाक कंडीशन है उसको हम कहते हैं लू लगना या हीट स्ट्रोक। अब इसका मैकेनिज़्म क्या होता है? अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारे जिस्म का ऐसा सिस्टम बनाया है कि चाहे इंतहाई शदीद सर्दी हो, चाहे इंतहाई शदीद गर्मी हो, हमारा जो बॉडी का टेम्परेचर है, इंसानी जिस्म का टेम्परेचर, वो 37 डिग्री के करीब रहता है। इसको हमारे जिस्म के अंदर एक हीट रेगुलेटरी सिस्टम होता है। इसके जो इम्पोर्टेंट कंपोनेंट हैं हीट रेगुलेटरी सिस्टम के, उसमें हमारा दिमाग का एक हिस्सा होता है हाइपोथैलेमस, वो होता है हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम, जो हमारा खून का गर्दिश, हमारा जो खून की गर्दिश का निज़ाम है, हमारे स्वेट ग्लैंड्स यानी हमारे जो पसीने के गदूद हैं, और हमारी जिल्द, ये इसमें इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब होता क्या है, जब शदीद गर्मी होती है, जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है और जब हवा इंतहाई गर्म होती है और खुश्क होती है, तो उसके नतीजे में हमारा ये हीट रेगुलेटरी सिस्टम जो बॉडी का है, ये फेल हो जाता है, ये काम करना छोड़ देता है, जिसकी वजह से बॉडी टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है। हत्ता कि बाज़ औक़ात ये बॉडी टेम्परेचर 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। जब ये बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है तो एक स्टेज आती है कि हमारे जिस्म के अज़ा काम करना छोड़ देते हैं। हमारे जिस्म में, जैसा कि आपको पता है, हमारा जो बेसिक यूनिट होता है तमाम ऑर्गन्स का, बॉडी का, वो सेल है और उसके अंदर प्रोटीन्स होती हैं। तो ये प्रोटीन डीनेचर हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं, तबाह हो जाती हैं, जिसकी वजह से मौत भी वाक़ई हो सकती है। आप ये कितनी ख़तरनाक बीमारी है, इसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि इसका मोर्टेलिटी रेट या फर्टिलिटी रेट 40% है। यानी अगर 100 लोगों को हीट स्ट्रोक होता है तो उनमें से 40 के करीब लोगों की डेथ हो जाती है। अब इसकी इलामात क्या हैं? जो लोग धूप में काम कर रहे हों या जिनका एक्सपोजर धूप में काम कर रहे हों या धूप में चल फिर रहे हों, तो उनका बॉडी टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है। जो जिल्द होती है वो खुश्क हो जाती है, ड्राई यानी रेड हो जाती है, और हॉट यानी गर्म हो जाती है। पसीना नहीं आता। आम तौर पे जब आप गर्मी में होते हैं तो आपको पसीना आता है, लेकिन इस कंडीशन में पसीना नहीं आता। इसके बाद सर दर्द करना शुरू कर देता है, कुछ लोगों को दिल ख़राब होना शुरू हो जाता है और वॉमिटिंग शुरू हो जाती है, उल्टियाँ आनी शुरू हो जाती हैं और सांस की रफ्तार तेज़ हो जाती है। फिर नीम बेहोशी हो जाती है, नीम गनुदगी हो जाती है, और बाज़ लोगों को झटके लगना शुरू हो जाते हैं और बाज़ लोग मुकम्मल तौर पर बेहोश हो जाते हैं। अब इसका इलाज क्या है? आजकल जितने भी अस्पताल हैं उनकी इमरजेंसी में हीट स्ट्रोक रूम मौजूद हैं। तो ऐसे मरीज़ को आइडियली तो हॉस्पिटल की इमरजेंसी में हीट स्ट्रोक रूम जो है वहाँ पे उसका इलाज होना चाहिए। लेकिन अगर आप ऐसी जगह पे हैं कि वहाँ नहीं पहुँच सकते या आपको वो सहूलत मुहैया नहीं है, तो आप मरीज़ को किसी कमरे में ले जाएं, उसके खिड़कियाँ दरवाज़े खोल दें, यानी अच्छी वेंटिलेशन हो, मरीज़ के जिस्म पर कम से कम कपड़े रहने दें और उसको ठंडे पानी से नहलाएं। हमारा मकसद क्या है कि उसके बॉडी टेम्परेचर को कम करना है। अगर ठंडा पानी इतनी मकदार में अवेलेबल नहीं है तो बर्फ़ की पट्टियाँ करें। अगर बर्फ़ भी अवेलेबल नहीं है तो आम टेप वाटर या जो नलके का पानी है उससे उसके जिस्म को नहलाया जाए मरीज़ के।
اور پنکھے وغیرہ چلا دیے جائیں. اگر بجلی وغیرہ یا پنکھے کی سہولت نہیں ہے تو جو ہاتھ والے پنکھے ہوتے ہیں ان کا استعمال کریں. ان تمام میئرز کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ مریض کے جسم کے ٹمپریچر کو کم کیا جائے. اکثر کچھ گھنٹوں کے اندر ان میئرز سے مریض کا ٹمپریچر کم ہو جاتا ہے، لیکن بعض اوقات پیچیدگیاں ہو جاتی ہیں، جیسے مریض کو بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، یا بعض اوقات اس کا جو سوڈیم اور پوٹاشیم ہے اس کی ڈسٹربنسز ہو جاتی ہیں، بعض اوقات اس میں کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، بعض اوقات اس میں فلوئڈز کی بہت زیادہ کمی ہو جاتی ہے، بعض اوقات پٹھوں کا شدید مسئلہ ہو جاتا ہے. اگر اس قسم کی کنڈیشن ہو پھر مریض کو کسی مستند ڈاکٹر یا ہسپتال میں لے جائیں. اب اس سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ تو سب سے ضروری چیز احتیاط ہے. کوشش کریں کہ 9 بجے سے لے کر 6 بجے تک آپ غیر ضروری دھوپ میں نہ نکلیں، باہر نہ جائیں اور کمروں کے اندر ہی رہیں. لیکن مجبوری ہوتی ہے، کسانوں نے کام کرنا ہوتا ہے، مزدوروں نے کام کرنا ہوتا ہے، لوگوں نے دفتر میں اپنے کام پہ جانا ہوتا ہے، طالب علموں نے اسکول جانا ہوتا ہے. تو اس کنڈیشن میں ان کے لیے یہ احتیاط کرنی چاہیے کہ ان کو اپنے جسم کو ڈھانپ کے رکھنا چاہیے، خاص طور پر سر پر ہیٹ استعمال کریں یا ہیلمٹ کا استعمال کریں، یا چادر یا تولیہ ٹھنڈے پانی میں بھگو کر اپنے سر پہ رکھیں. جب وہ خشک ہو جائے دوبارہ اس کو بھگو دیں. کپڑوں کی اس میں خاص احتیاط ہوتی ہے. ہلکے پھلکے کپڑے پہنیں، ٹائٹ چست کپڑے نہ پہنیں، لوز کپڑے پہنیں. ہلکے رنگوں کے کپڑے پہنیں، ڈارک رنگوں کے بالکل نہ پہنیں کیونکہ وہ میں ہیٹ جذب ہوتی ہے. جوتے کھلے ہوادار رکھیں اور کالے رنگ کے نہ رکھیں، اور ٹائٹ جوتے مت پہنیں. اس کے علاوہ جب آپ دھوپ میں کام کر رہے ہوں تو کوشش کریں کہ ہر گھنٹے کے بعد 10-15 منٹ کے لیے چھاؤں میں سستا لیں، تاکہ وہ جو آپ کا ایکسپوجر ہے دھوپ کو اس کا اثر کم کیا جا سکے. پھر فلوئڈ ضرور لیں. ہمارے جو پاکستان کے موسمی حالات ہیں جس قسم کے، مئی جون میں اگر کوئی شخص دھوپ میں کام کر رہا ہے تو ضروری ہے کہ وہ 1 گھنٹے میں کم از کم 1 لیٹر فلوئڈ اس کی ریکوائرمنٹ ہے. تو پانی کا استعمال کریں. اور ہم جو ہماری خوراک ہے اس میں ویسے عام طور پہ تو ہم نمک کا ٹھیک استعمال کرتے ہیں، تو اتنی ضرورت نہیں ہوتی زیادہ ایکسٹرا نمک کے استعمال کی. لیکن اگر دھوپ میں آپ کام کر رہے ہیں اور بہت زیادہ سویٹنگ ہو رہی ہے تو اس سے یہ خطرہ ہوتا ہے کہ آپ میں نمک کی کمی ہو جائے گی، سوڈیم کی کمی ہو جائے گی. تو اس صورت میں نمک ملا پانی پئیں، یا نمکین لسی پئیں، یا لیموں والی نمکین اشکنجبین کا استعمال کریں. فلوئڈ زیادہ سے زیادہ لیں، اور عام طور پہ گھر میں آپ سبزیوں اور فروٹ اور فلوئڈز کا زیادہ استعمال کریں. پھر اگر کام کے دوران یہ جو میں نے علامات بتائی ہیں ان میں سے کوئی علامت ظاہر ہوتی ہے تو امیڈیٹلی دھوپ سے یا کام کو چھوڑ کر چھاؤں میں آ جائیں، کمرے میں آ جائیں اور آرام کریں. اگر فرق آ جائے تو ٹھیک ہے، نہ آئے تو پھر فوراً ہسپتال کا رخ کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے اپنے حفظ و امان میں رکھے.